बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। ज़मा वॉइस यूट्यूब चैनल के मोअज़्ज़ज़ ख़वातीन व हज़रात, हम उम्मीद करते हैं कि आप खैरियत से होंगे और हमारी दुआ भी है कि अल्लाह पाक आपको सदा आफ़ियत के साए में रखे। प्यारे दोस्तों, हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम जो अल्लाह के बरगुज़ीदा नबी और पैगंबर हैं, जिनको खलीलुल्लाह कहा जाता है, तकरीबन 4000 साल कबल इराक़ में पैदा हुए। 3 बड़े मज़ाहिब यहूदियत, ईसाईयत और इस्लाम के अजीम पैगंबरों में से एक हैं। यहूदी और ईसाई भी हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम को अपना पेशवा मानते हैं। मज़हब इस्लाम में उनको बड़ी कदर की निगाह से देखा जाता है। चुनांचे कुरान करीम की 14वीं सूरत सूरह इब्राहीम उन्हीं से मौसूम है। अल्लाह ताला ने कुरान करीम में मुतअद्दिद जगहों पर हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम के अहवाल और औसाफ बयान फरमाए हैं। अल्लाह ताला ने कुरान करीम में उन्हें उम्मत और इमामुन्नास के लक़ब से पुकारा है और उन्हें मुतअद्दिद मरतबा हनीफ भी कहा है। कुरान करीम में उन्हें मुस्लिम भी कहा गया है। कुरान करीम में बहुत सारे ऐसे अंबिया कराम का तज़किरा है जो हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम की नस्ल में से हैं। हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम को बचपन ही से क़ल्ब सलीम अता किया गया था। चुनांचे उन्होंने इब्तिदा ही से बुत परस्ती की मुखालिफत की। अल्लाह की मखलूक़ात में गौर फ़िक्र के बाद उन्हें यकीन हो गया था कि सारी कायनात को पैदा करने वाला एक माबूद हकीकी है जिसका कोई शरीक नहीं है। जैसा कि सूरह इनाम में फरमाने इलाही भी है कि हम इब्राहीम को आसमानों और ज़मीन की सल्तनत का नज़ारा कराते थे और मकसद ये था कि वह मुकम्मल यकीन रखने वालों में शामिल हों। चुनांचे जब उन पर रात छाई तो उन्होंने एक सितारा देखा। कहने लगे, ये मेरा रब है। फिर जब वो डूब गया तो उन्होंने कहा, मैं डूबने वालों को पसंद नहीं करता। फिर जब उन्होंने चांद को चमकते देखा तो कहा, ये मेरा रब है। लेकिन जब वो भी डूब गया तो कहने लगे, अगर मेरा रब मुझे हिदायत ना दे तो मैं यकीनन गुमराह लोगों में शामिल हो जाऊं। फिर जब उन्होंने सूरज को चमकते देखा तो कहा, ये मेरा रब है, ये ज्यादा बड़ा है। फिर जब वो गरूब हुआ तो उन्होंने कहा, ए मेरी कौम, जिन चीजों को तुम अल्लाह की खुदाई में शरीक करार देते हो, मैं उनसे बेजार हूँ। मैंने तो पूरी तरह यकसू होकर अपना रुख उस जात की तरफ कर लिया है जिसने आसमानों और जमी को पैदा किया है और मैं शिरक करने वालों में से नहीं हूँ। हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने मरने के बाद जिंदा होने की बाबत जब समझना चाहा तो अल्लाह ताला ने परिंदों की मिसाल के जरिए उनको ये राज समझाया, जैसा कि अल्लाह ताला ने सूरह बकरा में बयान फरमाया। और उस वक्त का तज़किरा सुनो जब इब्राहीम ने कहा था कि मेरे परवरदिगार, मुझे दिखाइए कि आप मुर्दों को कैसे जिंदा करते हैं। अल्लाह ने कहा, क्या तुम्हें यकीन नहीं? कहने लगे, यकीन क्यों ना होता, मगर ये ख्वाहिश इसलिए की है ताकि मेरे दिल को इत्मीनान हासिल हो जाए। अल्लाह ने कहा, अच्छा तो 4 परिंदे लो, उन्हें अपने से मानूस कर लो, फिर उनको ज़िबाह करके उनका एक एक हिस्सा हर पहाड़ी पर रख दो, फिर उनको बुलाओ, वो चारों तुम्हारे पास दौड़े चले आएंगे। हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम का वालिद आज़र मजहबी पेशवा था, बुत बना कर बेचा करता था। हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने ज़मानाए तफूलियत ही से बुतों की इबादत की मुखालिफत की। हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम की खुलकर बुतों की मुखालिफत के बाद उनको कत्ल करने और घर से निकालने की धमकी दी गई। हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम का एक इबादतगाह में घुसकर बड़े बुत के अलावा तमाम बुतों के टुकड़े टुकड़े करने का वाक़या पेश आया, जिसका जिक्र कुरान करीम में है। चुनांचे सूरह अंबिया में अल्लाह फरमाता है, इब्राहीम ने उनके बड़े बुत के सिवा सारे बुतों को टुकड़े टुकड़े कर दिया ताकि वो लोग उनकी तरफ रुजू करें। वो कहने लगे, हमारे खुदाओं के साथ ये हरकत किसने की है? वो कोई बड़ा ही जालिम था। कुछ लोगों ने कहा, हमने एक नौजवान को सुना है कि वो इन बुतों के बारे में बातें बनाया करता है, उसे इब्राहीम कहते हैं। उन्होंने कहा, तो फिर उसको सब लोगों के सामने लेकर आओ ताकि सब गवाह बन जाएं। फिर जब इब्राहीम अलैहिस्सलाम को लाया गया तो वो बोले, इब्राहीम, क्या हमारे खुदाओं के साथ ये हरकत तुम ही ने की है? इब्राहीम ने कहा, नहीं, बल्कि यह हरकत उनके बड़े सरदार ने की है। अब उन्हीं बुतों से पूछ लो अगर ये बोलते हो। सूरह साफात आयत नंबर 88-99। इसमें मज़कूर है कि वो कोई जश्न का दिन था जिसमें सारी कौम शहर छोड़कर कहीं जाया करती थी। हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने उनके साथ जाने से माज़रत चाही और जब सारे लोग चले गए तो बुतखाने में जाकर सारे बुतों को तोड़ डाला, सिर्फ एक बुत को छोड़ दिया। बाज़ रिवायात से मालूम होता है कि अपनी कुल्हाड़ी भी उसके गर्दन में लटका कर छोड़ दी। इस अमल से हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम का मकसद ये था कि वो लोग अपनी आंखों से उन बुतों की बेबसी का मंजर देख सकें और ये सोचें, जो बुत खुद अपना दिफा नहीं कर सकते वो दूसरों की क्या मदद करेंगे। और फिर नमरूद बादशाह के साथ मनाजरा हुआ। मनाजरे में हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम के मंतकी जवाब पर गौर करने की बजाय ये शाही फरमान जारी किया गया कि इसको जला डालो और अपने माबूदों की मदद करो।
حضرت ابراہیم علیہ السلام کو آتش نمرود میں ڈالے جانے کا واقعہ پیش آیا، مگر اللہ کے حکم سے آگ حضرت ابراہیم علیہ السلام کے لیے ٹھنڈی ہونے کے ساتھ سلامتی اور آرام کی چیز بن گئی، جیسا کہ فرمان الہی ہے۔ وہ ایک دوسرے سے کہنے لگے، آگ میں جلا ڈالو اس شخص کو اور اپنے خداؤں کی مدد کرو اگر تم میں کچھ کرنے کا دمخم ہے۔ چنانچہ انہوں نے حضرت ابراہیم علیہ السلام کو آگ میں ڈال دیا، اور ہم نے کہا، اے آگ ٹھنڈی ہو جا اور ابراہیم کے لیے سلامتی بن جا۔ غرض یہ کہ اللہ تعالیٰ کے حکم سے وہ آگ حضرت ابراہیم علیہ السلام کو کچھ بھی نقصان نہ پہنچا سکی۔ اس قوم کی بدنصیبی کی حد یہ تھی کہ اتنا بڑا معجزہ دیکھنے کے باوجود ایک آدمی بھی ایمان نہیں لایا۔ چنانچہ حضرت ابراہیم علیہ السلام عراق چھوڑ کر ملک شام تشریف لے گئے، وہاں سے فلسطین چلے گئے اور وہیں مستقل قیام فرما کر اسی کو دعوت کا مرکز بنایا۔ ایک مرتبہ حضرت ابراہیم علیہ السلام اپنی بیوی حضرت سارہ کے ہمراہ مصر تشریف لے گئے۔ وہاں کے بادشاہ نے حضرت خاجرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو حضرت ابراہیم علیہ السلام کی اہلیہ حضرت سارہ کی خدمت کے لیے پیش کیا۔ اس وقت تک حضرت سارہ کی کوئی اولاد نہیں ہوئی تھی۔ مصر سے حضرت ابراہیم علیہ السلام پھر فلسطین واپس تشریف لے گئے۔ حضرت سارہ نے خود حضرت ہاجرہ کا نکاح حضرت ابراہیم علیہ السلام کے ساتھ کروا دیا۔ بڑھاپے میں حضرت ہاجرہ کے بطن سے حضرت اسماعیل علیہ السلام پیدا ہوئے۔ کچھ عرصے بعد حضرت سارہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بطن سے حضرت اسحاق علیہ السلام پیدا ہوئے۔ اللہ تعالیٰ کے حکم سے حضرت ابراہیم علیہ السلام نے اپنی بیوی حضرت خاجرہ اور بیٹے حضرت اسماعیل علیہ السلام کو مکہ مکرمہ کے چٹیل میدان میں بیت اللہ کے قریب چھوڑ دیا، جیسا کہ فرمان الہی ہے، اے ہمارے پروردگار، ہم نے اپنی کچھ اولاد کو آپ کی حرمت والے گھر کے پاس ایک ایسی وادی میں لا بسایا ہے جس میں کوئی کھیتی نہیں ہوتی۔ ہمارے پروردگار، ہم نے اس لیے کیا تاکہ یہ نماز قائم کریں، لہذا لوگوں کے دلوں میں ان کے لیے کشش پیدا کر دیجئے اور ان کو پھلوں کا رزق عطا فرمائیے تاکہ وہ شکر گزار بنے۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام کی دعا ایسی قبول ہوئی کہ دنیا بھر کے مسلمانوں کے دل مکہ مکرمہ کی طرف کھنچے چلے جاتے ہیں۔ چنانچہ ہر مسلمان کی یہ خواہش ہوتی ہے کہ وہ کم از کم ایک مرتبہ اللہ تعالیٰ کے گھر کی ضرور زیارت کرے، اور پھلوں کی افراد کا یہ عالم ہے کہ دنیا بھر کے پھل بڑی تعداد میں وہاں موجود ہیں۔ جب کھانے پینے کے لیے کچھ نہ رہا تو حضرت خاجرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ بے چین ہو کر قریب کی صفا اور مروہ پہاڑیوں پر پانی کی تلاش میں دوڑی۔ چنانچہ پانی کا چشمہ زمزم جاری ہوا۔ کچھ مدت کے بعد ایک قبیلہ بنو جرہم کا ادھر سے گزر ہوا۔ پانی کی سہولت دیکھ کر انہوں نے حضرت خاجرہ سے قیام کی اجازت چاہی۔ حضرت خاجرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے وہاں قیام کرنے کی اجازت دے دی۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام کو خواب میں دکھایا گیا کہ وہ اپنے اکلوتے بیٹے کو ذبح کر رہے ہیں۔ نبی کا خواب سچا ہوا کرتا ہے، چنانچہ اللہ کے اس حکم کی تکمیل کے لیے فوراً فلسطین سے مکہ مکرمہ پہنچ گئے، جیسا کہ سورہ صافات میں فرمان الہی ہے۔ پھر جب وہ لڑکا ابراہیم کے ساتھ چلنے پھرنے کے قابل ہو گیا تو انہوں نے کہا، بیٹے، میں خواب میں دیکھتا ہوں کہ تمہیں ذبح کر رہا ہوں، اب سوچ کر بتاؤ تمہاری کیا رائے ہے؟ جب باپ نے بیٹے کو بتایا کہ اللہ تعالیٰ نے مجھے تمہیں ذبح کرنے کا حکم دیا ہے، تو فرمانبردار بیٹے اسماعیل علیہ السلام کا جواب تھا، ابا جان، جو کچھ آپ کو حکم دیا جا رہا ہے اسے کر ڈالیے، انشاءاللہ آپ مجھے صبر کرنے والوں میں پائیں گے۔ اور پھر اللہ تعالیٰ کی رضا کے لیے حضرت ابراہیم علیہ السلام نے تاریخ انسانی کا وہ عظیم الشان کارنامہ انجام دیا جس کا مشاہدہ نہ اس سے پہلے کبھی زمین و آسمان نے کیا اور نہ اس کے بعد کریں گے۔ اپنے دل کے ٹکڑے کو منہ کے بل زمین پر لٹا دیا، چھری تیز کی، آنکھوں پر پٹی باندھی اور اس وقت تک پوری طاقت سے چھری اپنے بیٹے کے گلے پر چلاتے رہے جب تک اللہ تعالیٰ کی طرف سے یہ صدا نہ آ گئی، اے ابراہیم، تو نے خواب سچ کر دکھایا، ہم نیک لوگوں کو ایسا ہی بدلہ دیا کرتے ہیں۔ دنیا کے کونے کونے سے لاکھوں عازمین حج کا ترانہ یعنی لبیک پڑھتے ہوئے مکہ مکرمہ پہنچ کر حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے بتائے ہوئے طریقے پر حج کی ادائیگی کر کے اپنا تعلق حضرت ابراہیم علیہ السلام اور حضرت اسماعیل علیہ السلام کی عظیم قربانیوں کے ساتھ جوڑتے ہیں۔ حج کو اسی لیے عاشقانہ عبادت کہتے ہیں کیونکہ حاجی کے ہر عمل سے وارفتگی اور دیوانگی ٹپکتی ہے۔ حج اس لحاظ سے بڑی نمایاں عبادت ہے کہ یہ بیک وقت روحانی، مالی اور بدنی تینوں پہلوؤں پر مشتمل ہے۔ یہ خصوصیت کسی دوسری عبادت کو حاصل نہیں۔ ہماری دعا ہے کہ اللہ تعالی ہمیں حج کرنے کی سعادت نصیب فرمائے اور تمام مناسک کو ادا کر کے تمام فضائل کا حاصل کرنا آسان بنائے، آمین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔